जवानान पाकिस्तान नज़रियाती सूबाई कोऑर्डिनेटर मेरे साथ मेरे सिरे माविन मलक याया खान काकड़, मेरे ज़िली सदर अब्दुल जब्बार पठान, नसरुद्दीन खान किरल, मोहम्मद अशरफ भाई, अजी अब्दुल नाफे और अब्दुल शकूर और आप तमाम सफ़ी हज़रात अस्सलाम वालेकुम। जनाब, मेरे आज का ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस का जो इन्वान है या जिस मकसद के लिए हम लोग यहाँ तशरीफ़ फरमा है, सबसे बड़ा इशू ये है कि जो गुज़श्ता कुछ दिनों पहले जो सैलाब आया था हमारे मुल्क और हमारे मुल्क अपने ये जो सूबा बलूचिस्तान है, इस हवाले से मैं आला हुकाम तक अपना कुछ ये प्रेस कॉन्फ्रेंस के ज़रिए और आप साफ़ी हज़रात के ज़रिए एक पैगाम देना चाह रहा हूँ कि इस सैलाब से हमारा सूबा यानी कि सूबा बलूचिस्तान पूरा तबाह हुआ है, चाहे वो लाइफ स्टॉक हो, ज़रात हो या इंसानी या जो माली नुकसानात हो या जानी नुकसानात हो। मेरे पास, क्योंकि मैं जो है ना सूबाई ऑर्गेनाइज़र हूँ, मेरे पास पूरा जो बलूचिस्तान के 32 या 34 अज़ला के हवाले से मेरे पास रिपोर्टें आई हुई थी कि यहाँ पे इंतज़ामिया ने कोई भी जो है ना का अमल जो इमदाद के हवाले से वो अमल काबिल नहीं आया है। जो मुस्तहक है, जो मुतासरीन है, उसको अमल नहीं हुआ, उसको जो इमदाद है वो मैसर नहीं हुआ है। तो इसी हवाले से मैं जो है ना आज प्रेस क्लब पे आया होता और प्रेस क्लब के हवाले से मुझे बेहद मजबूरी में मैं ये जो है इनेकाद किया जा रहा था कि ये जो हमारा सूबाई इंतज़ामिया है ये इतनी गफलत में क्यों हुए, इतने कि यानी कि उसको होश नहीं है, ये जो कुछ कर रहे हैं, जो कुछ दिखा रहे दिखावे के लिए है, ठीक है। तो इस हवाले से भी मैं जो है ना कुछ अपने अर्ज़ गुज़ारिशात ये करना चाह रहा था। दूसरी जानब जो हमारा जो इंतहाई काबिल मोहतरम और काबिल कदर जनरल लेफ्टिनेंट जनरल सरफराज अली शहीद, इस हवाले से इसने अपने जान की कुर्बानी दी। उनकी शहादत को जवानान पाकिस्तान नज़रियाती खराज तहसीन पेश करते हैं और हमारे मरकज़ी चेयरमैन नजीबुल्लाह खान तरीन के जो खसूसी हिदायत के हवाले से उसने जो है पूरे पाकिस्तान में हमारा जितना भी वर्कर है उसको ख़ास तौर पे जो है हिदायत जारी किया था कि जहाँ भी हो, जिस तरीके से भी हो, आपने मुस्तहिकीन की जो है हर हालत में उनकी मदद करना है। दूसरी जानब हमारा जनरल हमीद गुल फाउंडेशन जिनका जो चेयरपर्सन है उज़मा गुल, उसने तकरीबन 10 ट्रक पाक आर्मी के हवाले किया था जो सैलाब मुतासरीन, यानी कि पूरे बलूचिस्तान में यही जनरल हमीद गुल फाउंडेशन था कि जो है न तस्वीर के हवाले से न कोई और एक्टिविटी के हवाले से जो मुस्तहिक था वहाँ तक वो अपनी इमदाद पहुँचाता रहा। और इसके साथ साथ जो 12 कोर का जो कमांडर है मोहतरम जनाब लेफ्टिनेंट जनरल आसिफ गफूर साहब, उनको ड्यूटी संभालने पर, उनको बलूचिस्तान आने पर हम जवानान पाकिस्तान नज़रियाती दिल की गहराइयों से खुश आमदीद कर रहे हैं। जैसे कि शहीद सरफराज अली जिस लगन से मेहनत कर रहा था, इंशाअल्लाह ताला पूरा मुल्क और पूरा बलूचिस्तान यही तवक्को लेफ्टिनेंट जनरल आसिफ गफूर साहब से कर रहे हैं कि इंशाअल्लाह ताला उनका भी वही लगन होगा, वही जज्बा होगा मेहनत के हवाले से, मदद के हवाले से। तो मेरा दूसरा ये जो है ना अपना वज़ीर आला बलूचिस्तान मीर अब्दुल कद्दूस बिजिंजो साहब से कि जो इसने कहा था कि जिस इलाके का मुतासर वहाँ तक मुस्तहिकीन को इमदाद नहीं पहुँचा, उस इलाके का डीसी अपने आप को मुअत्तल समझे। वज़ीर आला साहब ने उस बात पे जो है ना आज तक अमल दरामद नहीं किया। पूरी ज़िले इंतज़ामिया ख्वाबिश खरगोश में सोए हुए है, कहीं भी इमदाद मौसूल वो नहीं हुआ है। तो जो इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के हवाले से वज़ीर आला बलूचिस्तान, चीफ सेक्रेटरी, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, इनसे हम पुरज़ोर अपील और मुतालिबा करते हैं कि खुदा रा जिस तरह पूरा मुल्क तबाही का शिकार हुआ है, जिस तरह बलूचिस्तान में तबाही का शिकार हुआ है, तो जो इमदाद हम देख रहे हैं कि जो आ रहे हैं, जहाँ जा रहे, कहाँ जा रहे, हमको सब पता है कि कहाँ इमदाद जा रहे। और जो असल जो मुस्तहिक है, जो मुसल्ला मुतासरीन हमारे और आप के भाई है, उसमें बहन हमारे और आपकी बेटी और बेटियाँ हैं और बच्चे हैं, उनको आज तक जो है ना हकीकी इमदाद मौसूल नहीं हुआ है। तो इसी प्रेस कॉन्फ्रेंस के ज़रिए से आप साफ़ी हज़रात के तवस्सुल से मैं आला हुकाम को यही पैगाम देना चाह रहा हूँ
اور دوسرا میرا عرض گزارش تمام سول ملازمین ہے، چاہے وہ بیوروکریٹ ہو، چاہے وہ ججز ہو، چاہے وہ جرنل ہو، اور چاہے وہ سول یا پرائیویٹ ملازمین ہوں، ان سے میرا یہی درخواست ہے کہ خدا را آپ لوگ اپنے 10 روز کا تنخواہ کا کٹوتی کر کے یہ جو پیسے ہیں یہ سیلاب متاثرین کو مہیا کیا جائے، تاکہ ان کا بھی جو ہے نا دل جوئی ہو جائے، کچھ نہ کچھ ان کا بھی جو ہے نا اثر ہو جائے کچھ امداد کے حوالے سے۔ اب عام ملازمی جو ہے نا بیرونی امداد تک جو ہے نا ہم دیکھ رہے ہیں کہ بھئی ہم جب تک بیرونی امداد نہیں آئے ہمارے واسط میں کچھ نہیں الحمدللہ اسلامی جمہوریہ پاکستان میں صاحب حیثیت لوگ ہیں، اسی طرح بلوچستان میں صاحب حیثیت لوگ ہیں، تو میرے سارے جو صاحب حیثیت لوگ ہیں جس کو اللہ تعالیٰ نے مال دیا ہوا ہے، دولت دیا ہوا ہے، میں ان کو بھی جو ہے نا یہ ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ آپ لوگ اللہ کے لیے، اللہ کے رضا کے لیے، جو آپ لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے جو مال یا دولت دیا ہوا ہے ان میں سے اپنا 1/4 حصہ نکال کر کے ان سیلاب متاثرین کے حوالے کر دے، یا جو مالی مدد کر سکتے ہو، کوئی ان کی کمرے بنا سکتے ہو، یا کوئی ان کا جو ہے نا کوئی ان کو کاروبار بنا کر کے دے سکتا ہے، یا ان کو کوئی اور سپورٹ آپ لوگ دے سکتے ہو، تو یہی ہمارے ریکویسٹ ہے۔ اور ہمارا جوانان پاکستان نظریاتی کی پلیٹ فارم سے ہم سارے جو صاحب حیثیت ہمارے جو پاکستانی بھائی ہیں، ہم سے یہی ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ خدا را آپ لوگ اپنے یہ جو مال و دولت آپ کو اللہ تعالیٰ نے دیا ہوا ہے ان کو جو ہے نا اس غرباء اور مساکین میں جو ہے نا تقسیم کر دیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جو جس علاقے میں یا جس ضلع میں امداد آیا ہوا ہے وہ سارے امداد کرپشن کی نظر ہو رہا ہے، یعنی کہ پارٹی بازی چل رہے ہے کہ جس پارٹی کا جہاں ہولڈ ہے، جہاں طاقت ہے، وہ اپنی بھائی بندی کو جو ہے نا ان کو مال دے رہا ہے، اور جس علاقے میں جس کا کوئی بھی کسی سیاسی پارٹی سے تعلق نہیں، وہ غریب، وہ متاثر آج تک لاوارث اور بے اثرات جو ہے نا کھلے آسمان تلے جو ہے نا بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو میرا تمام ضلعی انتظامیہ سے یہی درخواست ہے کہ خدا را آپ کو جو امداد مل رہا ہے اس میں آپ اگر اپنا جو بندر بانٹ ہے یا جو آپ اپنا تعلقات کے حوالے سے جو امداد تقسیم کر رہے ہیں اس کے ہٹ کر کے جو این ڈی ایم اے والا، جو پی ڈی ایم اے والا جو رپورٹ تحصیلدار کو یا جو نے ڈی سی حضرات کو جو ہے دیا ہوا ہے اسی رپورٹوں پہ عمل کرتے ہوئے ایک مستحق کو جو ہے آپ یہ امداد مہیا کریں۔ میرے پاس تقریباً 8 ضلع کا رپورٹ میرے پاس پڑے ہوئے، آپ لوگ جب بھی وہ رپورٹ ہم سے مانگیں گے انشاءاللہ تعالیٰ ہم وہ رپورٹیں آپ کو مہیا کریں گے کہ آج تک اسی مستحق کو گندم کا ایک دانہ بھی نہیں ملا ہوا ہے، لیکن چونکہ بلوچستان ایک خوددار صوبہ ہے، یہاں کی غریبی اتنا خوددار ہے کہ وہ کسی کے سامنے ہاتھ پھیلاتا نہیں ہے، وہ کسی سے مانگتا نہیں ہے کہ میں نے اور دوسرے بھائیوں نے اگر اپنا ان کے ساتھ مدد کیا تو ٹھیک، ورنہ یہ اتنا خوددار ہے کہ وہ کسی سے مانگتے نہیں ہے۔ لیکن یہ ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم ان کو مانگنے پر مجبور نہ کریں اور جو ہے ان کو امداد اور ان کا جو اس کے گھر تک جو ہے نہ پہنچائے۔